अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान नईम अरमान सिद्दीकी और सुनो एफएम डिजिटल में आपको खुशामदीद। आज हमारे साथ साबका वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फ़ारूक हैदर साहब के तर्जमान राजा वसीम साहब मौजूद हैं। वेलकम करता हूं मैं आपको वसीम भाई। ये बताएं कि आज आपने जेहलम वैली के अंदर दिफ़ा इस्तेकाम पाकिस्तान रैलीज़ का इनेकाद किया। इस हवाले से बताएं कि इन रैलीज़ के इनेकाद की क्या ज़रूरत पेश आई? बहुत शुक्रिया नईम भाई। बुनियादी तौर पे आज़ाद कश्मीर में आपने देखा होगा कि एक नज़रियाती जो है तक़रीब कारी की तरफ जो है कोशिश की जा रही थी पिछले कुछ अरसे से। इन हालात में राजा मोहम्मद फ़ारूक हैदर ख़ान ने नज़रिए पाकिस्तान के हकीकी अलमबरदार होने के नाते फ्रंट लाइन पे जाके नई नस्ल को, आज़ाद कश्मीर के अवाम को जो है न सिर्फ उस नज़रिए की अहमियत बताई बल्कि उसके अहिया के लिए जो है अमली तौर पे इक़दामात उठाए। और आज इस हवाले से जो दफ़ा नज़रिया पाकिस्तान रैली का इनेकाद किया गया, ये रैली उस सीरीज़ ऑफ इवेंट्स का एक हिस्सा है जिसके तहत पिछले एक महीने से आज़ाद कश्मीर भर में बिलखुसूस और जो है ना जेहलम वैली में भी इस तरह के प्रोग्रामात हो रहे हैं जिनमें जलसे जुलूस हैं, रैलीज़ हैं, कॉर्नर मीटिंग्स हैं, स्टडी सर्कल्स हैं, जिसमें तसलसल के साथ जो है लोगों की, चूँकि आज़ाद कश्मीर के अवाम पाकिस्तान के साथ मोहब्बत करते हैं और पाकिस्तान को अपना मुल्क, अपना वतन समझते हैं, तो उस वाबस्तगी का के इजहार में शायद जो है चंद एक लोगों ने रखना डालने की वजह से शायद ये तासर चला गया कि शायद आज़ाद कश्मीर के अवाम उस नज़रिए से या उनकी वाबस्तगी में थोड़ी कमी आई है, तो वो उसके अहिया के लिए जो है ये सारा प्रोसेस किया गया। और मैं समझता हूँ कि जिस अंदाज से लोगों ने आज शिरकत की, हज़ारों अफराद थे, आप फुटेजेस में मैंने आपसे शेयर की हैं, आप देखेंगे, तो ये एक अवाम की जानिब से और बिलखुसूस चूँकि जो जेहलम वैली का जो इलाका है राजा मोहम्मद फ़ारूक हैदर ख़ान साहब का, वो लाइन ऑफ कंट्रोल से बिल्कुल मुंसलिक है और लाइन ऑफ कंट्रोल के लोगों को हमसे ज़्यादा वो जानते हैं कि हमारी इस फ़ौज की अहमियत क्या है, अफादियत क्या है और ये कितना हमारी प्रोटेक्शन करती है और हमारे लिए हकीकी आज़ादी की निगहबान फ़ौज के तौर पे अपना किरदार अदा करती है। तो ये एक उस नज़रियाती वाबस्तगी के इजहार का जो है ये एक ज़रिया था। और आज अब मैं आपको ख़ास बात बताऊं कि इत्तेफाक से पाक फ़ौज की एक गाड़ी भी वहाँ से गुजरी, तो शिरका ने जिस वालाना मोहब्बत से नारे लगाए और पाक फ़ौज जिंदाबाद के नारे लगाए और फ़ौजियों से अपनी मोहब्बत का इजहार किया, वो भी एक बड़ा तारीख़ी इवेंट था। यकीनी तौर पर जी आज़ाद कश्मीर के अवाम जो है पाक फ़ौज से वालाना मोहब्बत रखते हैं। अच्छा, आप एक तो साबका वज़ीर आज़म के तर्जमान भी हैं, साथ उनकी इलेक्शन पूरी कैंपेन को आप लीड भी कर रहे हैं जेहलम वैली के अंदर। ज़रा माहौल बताएं, वहाँ पर माहौल कैसा है और अमन व अमान की क्या सूरत हाल है, कैंपेन कैसे कर रहे हैं वहाँ पे सियासी जमातें? देखें नईम भाई, पहली बात तो यह है कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जेहलम वैली में मुकम्मल अमन, रवादारी और अखुवत का माहौल है। जितने भी सियासी उम्मीदवारान हैं, बावजूद तमाम तर सियासी इख्तलाफ रखने के, वो अपनी अपनी इंतखाबी मुहिम में न सिर्फ मसरूफ़ हैं बल्कि एक दूसरे के एहतराम का भी और उसका लिहाज भी रख रहे हैं। और मैं ये समझता हूँ कि इसका क्रेडिट जो है आज़ाद कश्मीर की जो उस बिलखसूस हमारे हल्के की ज़िले की सियासी क़यादत को जाता है। सबसे पहले राजा मोहम्मद फ़ारूक हैदर ख़ान साहब ने इंतखाबी मुहिम शुरू की और उन्होंने कहा कि जो है सारे जितने भी जो उम्मीदवार हैं वो मेरे भाई हैं, हमारा काम ये है कि हम लोगों तक अपना मंशूर लेके जाएं, अपना प्रोग्राम उनके सामने पेश करें। अब ये फ़ैसला उनका करना है, बाकी भी अगर कोई जाता तो ये उसका भी राइट है। और ये मैं समझता हूँ कि इसमें सबसे पुरअमन, सबसे पीसफुल जो है जेहलम वैली ये एरिया रहा। दूसरा ये है कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी मैं समझता हूँ कि एक हमें देखने में आया कि उनने भी अपने तौर पे एक अच्छे इंतजाम किए। कागजात नामजदगी दाखिल कराने का मरहला हो, पुलिस स्कीम का मरहला हो या बाकी चीज़ों हो, तो उसमें सारी पार्टीज़ ऑन बोर्ड रहीं। जो हमारी डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं उनने ख़ुद इजलास चेयर किए, जो निगर सुल्ताना साहिबा हैं, तो वो उम्मीदवारों के दरमियान भी उनने एक हम आहंगी करवाई। तो इलेक्शन कमीशन ने भी अपना एक एक्टिवली रोल अदा किया और हमारी उसमें समझता हूँ कि इस वक्त जो है बहुत अरूज पे है हमारी मुहिम। और अगरचे 27 को हो जाते हैं इलेक्शन तो बहुत अच्छी बात है, मगर हमें बहुत सारी जगहों पे मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि राजा मोहम्मद फ़ारूक हैदर ख़ान साहब के लिए बहुत मुश्किल था। एक दिन में हमारे पास 20-20, 25-25 प्रोग्राम थे, जिनमें से मुश्किल 8 से 10 हम कर पाते थे। तो अब हमारे पास ये जो टाइम मिल गया तो हम इंशाअल्लाह सारे वो प्रोग्राम जो हमारे जहाँ जहाँ हमने जाना था वो जाएंगे। और ये एक आज़ाद कश्मीर की हकीकी जमहूरियत की का हुस्न है कि
کہ آپ دیکھیں کہ آج ہم گئے وہاں چکوٹھی میں، ہم نے دفتر کا افتتاح کیا، ہمارے کیپٹن سبزارہ صاحب بھی تھے رائے صاحب کے ساتھ، تو وہاں جو پیپلز پارٹی کے لوگ تھے ان نے بھی ہاتھ ہلائے، ان نے بھی ایک طرح سے ویلکم کیا. اسی طرح سے ان کے جو لوگ جاتے ہیں تو ہمارے لوگ بھی ہاتھ لاتے ہیں. تو یہ الحمدللہ جہلم ویلی آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے 2-3 مہینے سے بڑی پیسفل ہے، اور وہاں کے عوام نے بڑی سمجھداری کا مظاہرہ کیا ہے، اور نظریاتی وابستگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کسی بھی قسم کے فتنے اور تخریب کو مسترد کیا ہے. آپ نے الیکشن کمیشن کا ذکر کیا، تو ابھی ایک تو الیکشن کمیشن نے 3 فیزز کے اندر الیکشن کرانے کا فیصلہ بھی کیا ہے، اس پہ بھی تھوڑا سا اظہار خیال کریں، اور ساتھ جو الیکشن کمیشن کے الیکشن کے حوالے سے انتظامات ہیں تو کیا مسلم لیگ نون اس سے مطمئن ہے؟ دیکھیے جی، میں سمجھتا ہوں کہ چیف الیکشن کمشنر نے جو 2016 میں الیکشن کروائے تھے وہ آزاد کشمیر کی تاریخ کے شفاف ترین انتخابات تھے 2016 والے، جن پہ کسی بھی جماعت نے ان کے انتخابی عمل پہ کوئی انگلی نہیں اٹھائی. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو موجودہ دوبارہ ایک دفعہ یہ نہ صرف تجربہ کار ہیں بلکہ یہ جوڈیشری میں بھی رہے ہیں، اور جتنے بھی جو پروسیس ہے وہ ایک نیٹی گریٹی سے وہ نہ صرف واقف ہیں بلکہ خود ان کو دیکھ بھی رہے ہیں. تو ہاں، میں راجہ محمد فاروق حیدر خان صاحب متعدد دفعہ یہ بات کہہ چکے ہیں، ہمیں ان پہ مسلم لیگ نون کو ان پہ مکمل اعتماد ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے اندر آزادانہ، منصفانہ، غیر جانبدارانہ انتخابات کے لیے انہوں نے جتنے بھی اقدامات اٹھائے ہیں وہ درست سمت میں ہیں، اور ہم اس پہ اپنی مکمل تائید و حمایت کا ان کو یقین دلاتے ہیں. جو ہمارا آزاد کشمیر ہے بڑا چھوٹا سا خطہ ہے، اور یہاں پہ بڑا بھائی چارہ اور رواداری کا ایک ماحول بھی ہے. پچھلے کچھ عرصے میں دیکھا کہ ایک ایسا طبقہ بھی آیا جو سیاستدانوں کو بڑے برے القابات سے یاد بھی کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کا سیاسی جو ایک نظام ہے اس پر اعتماد اٹھانے کی کوشش بھی کر رہا ہے. تو ایک تو یہ بتائیں کہ کس طرح سیاستدانوں پر لوگوں کا اعتماد بحال رہے گا، اور کے ساتھ ساتھ جو آزاد کشمیر کے اندر ایک بھائی چارے اور رواداری کی فضا ہے اس کو ہم کیسے دوبارہ قائم کر سکتے ہیں؟ نعیم بھائی، بہت اچھا سوال کیا آپ نے. بدقسمتی سے ہمیں ہمارے معاشرے کو نظر لگ گئی. یہاں کی مثالیں دی جاتی تھیں نہ صرف پاکستان میں بلکہ دیگر ممالک کے اندر بھی، جہاں تمام تر سیاسی اختلافات کے باوجود سارے جو سیاسی مخالفین تھے وہ ایک جگہ بیٹھتے تھے، آپس میں بات کرتے تھے، آپس میں ایشوز کو ڈسکس کرتے تھے. اب جب سے ایک پاکستان میں ایک کلچر آیا، گالم گلوچ کا کلچر، نفرت اور انتشار و تعصب کا کلچر، اور اس کے دیکھا دیکھی آزاد کشمیر کے اندر بھی جو ہے یہ جب سے یہ نام ناد کالعدم ایکشن کمیٹی آئی، اس نے نہ صرف نوجوان نسل کو خراب کیا بلکہ بغیر کسی قانون ضابطے کے جو ہے ایک مادر پدر آزاد ہونے کا جو ہے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے جس طرح سے گالم گلوچ، جس طرح سے نفرت، تعصب اور گولی کی جو فضا، جو بارود کی بو فصل انہوں نے بوئی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری اس کے جو ہے نا مضمرات ہماری آنے والی نسلوں تک پہنچیں گے. اس معاشرے کو جتنا نقصان پہنچا ہے، ایک گھر کو نقصان پہنچا، میں سمجھتا ہوں. اور یہ آزاد کشمیر بہت پرامن خطہ تھا، یہاں بھائی چارے کی مثالیں دی جاتی تھیں. اب یہ جو اس چیز کو جو تباہ کیا گیا ہے، اب یہ تباہ کرنے والوں کو بھی شاید اندازہ نہیں ہے کہ اس کا نقصان کتنا بڑا ہو گیا ہے. اس میں جو ہے ریاست کو کمزور کیا گیا ہے، ریاستی اداروں کو کمزور کرنے کی کوشش کی گئی ہے، پاکستان کے ساتھ ریاست کی وابستگی کو کمزور کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اس میں جو بنیادی نظریاتی اساس تھی اس خطے کی، اس علاقے کی، اس تحریک آزادی کشمیر کی، اس پہ کاری ضرب لگانے کی کوشش کرتے ہوئے ہندوستان کو دانستہ یا نادانستہ طور پہ فائدہ پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے خلاف اب ایک مضبوط مستحکم بنیادوں پہ، نظریاتی بنیادوں پہ ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بات بالکل واشگاف الفاظ میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ آزاد کشمیر کے اندر بھی نہ صرف بلکہ دنیا بھر کے اندر بھی اگر کسی کو کوئی تبدیلی لانی ہے، کوئی نظام سے بیزار ہے، کوئی سمجھتا ہے کہ اس معاملے کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے، یا میں جو ہے اس معاملے کو سیٹ کروں، اس کا ایک طریقہ کار ہے کہ جمہوری پروسیس ہے، الیکشن میں جائیں، ووٹ کے ذریعے تبدیلی کریں. اگر ڈنڈے سے لے کے تبدیلی لانے کا سلسلہ چل نکلتا ہے تو پھر جنگل کا قانون اور پھر جانوروں کی حکمرانی کا طریقہ کار ہوتا ہے، جس کی ہمارے ہاں کوئی گنجائش نہیں ہے. ہم پہلے ہی بہت نقصان کر چکے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو نادان دوست اس طرف گئے ہیں ان کو بھی اب احساس ہو گیا ہے، تو اب وہ واپس آئیں، انتخابی عمل کا حصہ بنیں. بہت بہت شکریہ وسیم صاحب. ناظرین، بہت جلد ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کے پاس حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.